किसी एक मुल्क पर हमले को तीनों के खिलाफ हमला तस्वुर किया जाएगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान मुश्तरका दिफाई मुआहिदा तय। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, सऊदी वली-ए-अहद, तुर्क सदर तैयब एर्दोगान ने मुआहिदे पर दस्तखत किए। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुआहिदे का मुश्तरका एलामिया जारी। कहा, मुआहिदे का मकसद तीनों ममालिक इज्तिमाई सलामती, दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाना है। दिफाई ताउन के तमाम शोबों को मजीद वुसअत दी जाएगी। सऊदी वली-ए-अहद की मेजबानी में मक्का मुकरमा में मुश्तरका दिफाई सरबराही इजलास हुआ। तीनों ममालिक में मजबूत दिफाई ताउन मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक किया गया है। तो आपको एक बार फिर बता रहे हैं कि किसी एक मुल्क पर हमले को तीनों के खिलाफ हमला तस्वुर किया जाएगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान मुश्तरका दिफाई मुआहिदा तय पा गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, सऊदी वली-ए-अहद, तुर्क सदर तैयब एर्दोगान ने मुआहिदे पर दस्तखत किए हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुआहिदे का मुश्तरका एलामिया भी जारी कर दिया गया है। कहा, मुआहिदे का मकसद तीनों ममालिक की इज्तिमाई सलामती, दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाना है। दिफाई ताउन के तमाम शोबों को मजीद वुसअत दी जाएगी। सऊदी वली-ए-अहद की मेजबानी में मक्का मुकरमा में मुश्तरका दिफाई सरबराही इजलास। तीनों ममालिक में दिफाई ताउन मजीद मजबूत बनाने पर भी इत्तफाक किया गया है। किसी एक मुल्क पर हमला तीनों के खिलाफ हमला तस्वुर होगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान मुश्तरका दिफाई मुआहिदा तय पा गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, सऊदी वली-ए-अहद, तुर्क सदर तैयब एर्दोगान ने मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुआहिदे का मुश्तरका एलामिया भी जारी कर दिया गया है। कहा, मुआहिदे का मकसद तीनों ममालिक की इज्तिमाई सलामती, दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाना है। इस पर बात कर लेते हैं। एंकर पर्सन एजाज रोगर हमारे साथ मौजूद है। एजाज साहब, कहिएगा, एक तारीखी मुआहिदा है, तीन ताकतवर रियासतें हैं जिनके दरमियान ये मुआहिदा तय पाया है, इसकी क्या अहमियत देखते हैं आप? अच्छा, देखिए जी, इस खित्ते के लिए इंतहाई की अहमियत इस वजह से है कि इस वक्त सिनेरियो जो, अगर खलीजी ममालिक की बात करूँ, जो स्पेशली अभी जो ईरान की तरफ से हर कंट्री के ऊपर किया गया, फिर अमेरिका ईरान जंग जो थी, अगर इसको मद्देनजर रखा जाए, फिर बाहर का हक को हम नहीं भूल सकते। जब इन तमाम चीज़ों को मद्देनजर रखते हैं तो पहली बात तो ये है कि अगर कोई गलतफहमी है तो उसको ये दूर करना होगा कि शायद ये कोई किसी के खिलाफ ये इस तरह का किया गया, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ दिफाई एक मुआहिदा है जिसपे ये दस्तखत किए गए हैं, जिसमें सऊदी वली-ए-अहद शहजादा सुल्तान की जो है ये सरबराही के अंदर, उनकी मेज़बानी के अंदर ये जो है मक्का मुकरमा के अंदर ये मुआहिदा तय पाया। इसकी मेज़बानी वली-ए-अहद जो सऊदी अरब उन्होंने किया, जिसमें पाकिस्तान और तुर्की के जो प्रेसिडेंट है वो वहाँ पे तशरीफ लाए, और उसके अंदर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो है वो भी मौजूद थे। और उन जो मुआहिदा हुआ उसके अंदर यही था कि ये मुश्तरका दफाई मुआहिदा है। अगर एक के ऊपर हमला होगा तो वो तस्वर किया जाएगा कि तीनों के ऊपर ये हमला है। और इसमें सबसे ज्यादा जिस बात पे जोर दिया गया इस मुआहिदे के अंदर कि हमने अमन के लिए यहाँ पे कोशिशें करी हैं। हमने यहाँ पे अगर कोई हालात जंग की तरफ जाते हैं तो हसल इम्कान हमने उसको रोकना है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर कोई मुसल्लत की जाती है जंग, अगर कोई ऊपर जो है हमारे दिफा को छेड़छाड़ की जाती है, तो फिर हम अपना हक रखते हैं उसका जवाब देने का। हालिया इसमें इसको पॉजिटिव सेंस में लिया जा सकता है कि अभी हालिया जो ईरान और अमेरिका जंग के अंदर पाकिस्तान का जो किरदार था वो पूरी दुनिया ने देखा कि अमन का सफीर उभर कर आया। पाकिस्तान की रियासत जो है पूरी दुनिया के लिए अमन का पैगाम लेके आई। इसके बाद तुर्की की बात करें तो देखें, तैयब एर्दोगान जो सदर है तुर्की के, उन्होंने भी बड़ा मस्बत किरदार अदा किया। फिर सऊदी अरब को हम कैसे भूल सकते हैं कि जब ऐसे हालात बनाए गए कि दुश्मन ममालिक की तरफ से मिलके कि ईरान और सऊदीया की जो है वो बहाने से जंग करवाई जाए, लड़ाई करवाई जाए, तो उसके अंदर जो सऊदी वली-ए-अहद है उन्होंने बड़ी तहम्मुल बुर्दबारी का मुजाहरा करते हुए उस जो जंग थी, जो मुसल्लत की जा रही थी, जो कुछ और जो दुश्मन ताकतें थी वो कोशिश कर रही थी कि इनको आपस में लड़ाया जाए, लेकिन उन्होंने तहम्मुल बुर्दबारी से उससे वहां से निकले। तो इसका मतलब ये हुआ कि तीनों ममालिक जो है ये अमन के ख्वाहिशमंद है, ये अमन चाहते हैं। दिफाई सिस्टम के ऊपर अगर दस्तखत किए जाते हैं, दिफा को मजबूत करने के लिए किए जाते हैं, तो ये हर कौम का, हर मुल्क का, हर रियासत का एक हक है, इख्तियार है कि वो अपना दिफाई मुआहिदा करें, दिफा के ऊपर वो आंच ना दें। तो ये भी मुश्तरका एक दिफाई मुआहिदा था जिसमें सदर आसिफ अली जरदारी ने इस मुआहिदे को बड़ा सराहा। उन्होंने कहा ये तीनों ममालिक के लिए जो हरम के साए के नीचे ये जो मुआहिदा हुआ है ये इंतहाई अहम है और इसके नताइज बड़े अच्छे नताइज निकलेंगे।
اور اسپیشلی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جو ہیں جو وہ کردار ادا کر رہے ہیں امن کے لیے اور اس دفاع کو، پاکستان کے دفاع کو مضبوط کرنے کے لیے، سعودیہ کے دفاع کو مضبوط کرنے کے لیے، وہ قابل تحسین ہے، قابل ستائش ہے، اور امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ تینوں ممالک مل کر دنیا کے لیے کوششیں اپنی مزید تیز کریں گے جس طرح سے کر رہے ہیں. اور یہ طے شدہ بات ہے کہ تینوں میں سے کسی کے اوپر اگر کوئی دفاع کو چھیڑ چھاڑ کی جاتی ہے تو سمجھا جائے گا کہ وہ پاکستان، سعودیہ اور ترکیات تینوں کے اوپر حملہ تصور کیا جائے. اچھا اجاز صاحب، میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ پاکستان کو اس وقت اندرونی اور بیرونی طور پر بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے. اس میں افغانستان، بھارت کی طرف سے بھی خطرہ ہے، اور پاکستان کو اندرونی طور پر بھی TTP اور BLA جیسی تنظیموں سے خطرہ ہے. تو کیا اب اس معاہدے کے تحت، کیونکہ ایک ملک پر حملہ جو ہے وہ تینوں پر تصور ہوگا، تو کیا دہشت گردی کا خاتمہ جو ہے اس معاہدے کے بعد ممکن ہو سکے گا؟ اور اگر معاشی طور پر بھی بات کی جائے تو گزشتہ سال بھی سپتمبر میں جب پاکستان اور سعودی عرب کا ڈیفنس پیکٹ ہوا تھا تو فائنینشیل بینیفٹ تب بھی ہمیں ملا، اور پاکستان نے بھی ڈپلائمنٹ کی سعودی عرب میں. تو اس تناظر میں چاہوں گی کہ آپ کامنٹ کیجئے گا، اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ اب پوری دنیا میں پاکستان کا وہ مقام ہے کہ ملٹری سازگار اور سیکیورٹی امبریلا کے لیے اب بہت سے ممالک پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں. تو کیا مستقبل قریب میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی اور ممالک جو ہیں وہ بھی اس معاہدے میں شامل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، اس دنیا میں انسانیت کی فلاح کے لیے، اس دنیا کی فلاح کے لیے اگر کوئی شامل ہونا چاہتا ہے تو موسٹ ویلکم. پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ تو امن کی باتیں کر رہے ہیں. وہ تو پوری دنیا کے اندر کوئی اس طرح کی جو لڑائی جھگڑے جنگیں ان کو رکوانے کی باتیں کر رہے ہیں. اگر پاکستان کی، اگر آپ کا سوال پہلا تھا کہ پاکستان کو اندرونی اور بیرونی جو ہے خطرات ہیں، دیکھیں پاکستان کو بیرونی طاقتوں سے تو پاکستان لڑ لے گا، لڑا بھی ہے. پاکستان نے ثابت بھی کیا کہ مار کا حق کے اندر انہوں نے جو ایک تاریخی جو ہے جیت لی اور ایک تاریخ رقم کی، وہ پوری دنیا نے دیکھا. جو دنوں کا کام تھا وہ منٹوں میں جو ہے پاکستان، افواج پاکستان نے کر کے دکھایا اور طے کر کے بتایا، دشمن کو بتایا کہ ہم فلاں وقت فلاں جگہ پہ اس ٹائم آپ کا جواب دیں گے، اور پھر دیا جواب. اور پھر ان کی توپیں، ان کے میزائل، ان کے سارے سسٹم جو ہے اس کو جیم کر کے تباہ کر کے رکھ دیا. وہ پاکستان کی صلاحیت کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے پوری دنیا کے سامنے. اور اللہ کے فضل و کرم سے مار کا حق کے بعد جو اللہ نے پاکستان کو مقام دیا، اور ایران اور امریکہ کی جنگ میں جو پاکستان نے کردار ادا کیا، وہ پوری دنیا کے اندر پاکستان کی تعریفیں ہو رہی ہیں. اب ایشو یہ ہے کہ ہم بیرونی لوگوں سے تو لڑ لیں گے، ہم لڑتے بھی آئے، ہمیں پرواہ بھی نہیں ہے. ہمیں زیادہ خطرہ ہے اپنے اندرونی معاملات کے اوپر. دیکھیں یہ ہمارے اندر جو آستین کے سانپ چھپے ہوئے ہیں، جو پاکستان کو دشمن کے ہاتھوں جو ہے مل کر دشمن کے ساتھ وہ کھوکھلا کرنا چاہتی ہیں، ان کے ساتھ اصل میں نمٹنے کی ضرورت ہے. جو پاکستان جو ہے وہ پچھلے 2-3 دہائیوں سے پاکستان ان کا مقابلہ کر رہا ہے، پچھلی 3 دہائیوں سے ان کا، اور اب آلموسٹ ان کا خاتمہ ہو چکا ہے. کوئی جو تھوڑے بہت رہ گئے انشاءاللہ تعالیٰ ان کا بھی خاتمہ ہو جائے گا. اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ تینوں ممالک کے اس معاہدے سے جو ہے تجارتی اور دفاعی دونوں محاذ کے اوپر جو ہے تینوں ممالک کو فائدہ ہوگا. کیونکہ ان کے وہ کہتے ہیں نا کہ سب کے جو ہے سانجھے ہیں سارے فائدے نقصان. جب فائدے نقصان سانجھے ہوں تو پھر مل کے ترقی کی باتیں بھی ہوتی ہیں، امن کی باتیں بھی ہوتی ہیں، دفاع کی باتیں بھی ہوتی ہیں، تجارت کی باتیں بھی ہوتی ہیں. تو لگتا تو یہی ہے کہ اس کے نتائج بڑے مثبت ہوں گے، اور یہ تجارت اور دفاع دونوں کے لیے بڑا سود مند ہے. تجارت اور دفاع کے لیے مثبت ثابت ہوگا. بہت شکریہ اعجاز صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. صدر مملکت کا پاکستان، سعودی عرب اور ترکی کے مشترکہ دفاعی معاہدے کا خیر مقدم خطے اور امن، سلامتی اور استحکام کے فروغ میں اہم پیش رفت قرار. آصف علی زرداری نے کہا، تاریخی معاہدہ مشترکہ دفاعی صلاحیت کو مضبوط بناتا ہے، دفاعی تعاون کو مزید گہرا کرتا ہے. حرم کے سائے میں ہونے والا تاریخی معاہدہ آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے امن کی ڈال ثابت ہوگا. 3 برادر ملک امن و سلامتی کے مشترکہ عزم کے لیے متحد ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کا تاریخی ایگریمنٹ کا خیر مقدم معاہدے پر دستخط اعزاز قرار. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی خدمات کو خراج تحسین. ترک صدر نے مکہ جوائنٹ ایگریمنٹ کو مثبت قرار دے دیا.